बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर टीटीपी दहशतगर्द तंजीम ने पाकिस्तान के सामने किया है सरेंडर, जिसके बाद उन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने अफगान तालिबान की क़यादत का सारा भरम जो है वो हवा में उड़ा दिया है और पाकिस्तान से मुआफ़ी जो है वो तलब की गई है। बाकायदा तौर पे मुआफ़ीनामा पाकिस्तान को पेश किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अमेरिका को धमकी देने के बाद अफगान तालिबान कमांडर ने फौरी तौर पे ट्वीट जो है वो डिलीट किया है, यानी अपनी औकात में 1 मिनट के बाद ये आ गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, शुमाली कोरिया के सफारत खाने पर अमेरिका ने हमला किया है, जिसके बाद किम जोंग जो हैं वो भी जंग में कूद पड़े हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा किया करें, पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट ज़रूर किया करें, क्योंकि इस वक्त हमारी मुसल्लह अफवाज मगरबी बॉर्डर पे दुश्मन के खिलाफ नबर्द आज़मा पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बना रही है। इस वक्त नाज़रीन, पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने अफगानिस्तान के अंदर ऐसे खौफनाक हमले किए हैं, ऐसे खौफनाक हमले किए हैं कि जिसके बाद वो तालिबान दहशतगर्द तंजीमें जो पाकिस्तान को ख्वारिज कहा करती थी, जो पाकिस्तानी फ़ौज को कहा करती थी ये मुर्तद फ़ौज है, और जो पाकिस्तानियों को ये कहा करती थी कि ये पाकिस्तानी कीड़े मकोड़े हैं और इनको मार देना चाहिए, इनको मारना जो है वो जायज़ है, ये सवाब का काम है। अब नाज़रीन, जब पाकिस्तानी एयरफोर्स ने इनके ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए हैं, जब इनका 60 किलोमीटर इलाका 38 चेक पोस्टें पाकिस्तान के कब्जे में आ चुकी हैं, जब इनके टैंक जो इनके पास थे वो सारे के सारे तबाह कर दिए गए हैं, जब इनकी फौज की बहुत बड़ी तादाद और उनकी की कमांड जो है वो दहशतगर्दों की जो जहन्नुम वासिल हो चुकी है, जब अफगान तालिबान जो कि हमें 5000 साल पुरानी तारीख का हवाला दिया करते थे, जब वो अपनी औकात में आए और जो पहाड़ों के गार हैं उसमें जा छुपे हैं, तो उसके बाद इनको याद आया है कि पाकिस्तानी तो हमारे मुसलमान भाई हैं। जी नाज़रीन, अफगान तालिबान के लिए रहम की अपील की है टीटीपी ने, यानी आप अंदाजा लगाएं जिनको ढूंढने के लिए पाकिस्तान हमले कर रहा है वो ये कह रहा है कि जी पाकिस्तान जो है वो अफगान तालिबान के ऊपर रहम करे। अफगान जो है उन्होंने बड़ी जंगें लड़ के अब अमन हासिल किया है, तो उनके ऊपर रहम किया जाए और हम हुकूमत पाकिस्तान से, यानी जो पाकिस्तान को हुकूमत ही नहीं मानता था, अब वो कह रहे हैं हम हुकूमत पाकिस्तान से, इस्लामाबाद हुकूमत से हम ये रिक्वेस्ट करते हैं, हम ये जो है वो गुजारिश करते हैं कि आप अफगानिस्तान के ऊपर फौरी तौर पे हमले बंद कर दें। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो टीटीपी की क़यादत है वो भी मारी जा चुकी है? तो नाज़रीन, उसका जवाब आपको जल्द ही मिलने वाला है। इस वक्त अफगानिस्तान क्या कर रहा है, अफगान तालिबान की नई गेम खेल रहे हैं, यानी टीटीपी के ज़रिए ये एक माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हम जो है वो अच्छे बच्चे बनने जा रहे हैं, हमने प्रेशर बिल्ड किया। दूसरी तरफ ये जो बिखरी हुई है इनकी क़यादत, क्योंकि टीटीपी इस वक्त वहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर बड़े वीआईपी प्रोटोकॉल लेती है, इनको भत्ता जो है वो भी दिया जाता है, जो अमेरिका से फंडिंग आती है उसमें से भी इनको हिस्सा मिलता है। लेकिन जो दीगर दहशतगर्द तंजीमें हैं जिन्होंने मुख्तलिफ अपने ज़ैली ग्रुप्स बना रखे हैं वो बिखरे हुए हैं। अब उनको मुत्तहिद करने की इस वक्त अफगान तालिबान कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ। और अभी इन्होंने पाकिस्तानी हमलों में जो बहुत बड़ी तादाद में इनके तालिबान कमांडर मारे गए, 750 के करीब नाज़रीन हलाकतें हो चुकी हैं। इस वक्त इनकी 230 के करीब जो चेक पोस्ट हैं वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो गई और 38 जो की पॉइंट्स हैं वो पाकिस्तान के कब्जे में। जिसके बाद इन्होंने ये स्टेटमेंट जारी की है जी कि इनको बरादर इस्लामी मुल्क और हमारे मुसलमान भाइयों के ऊपर अटैक ना किया जाए, हम मुसलमान हैं दोनों ममालिक, हम ये हैं वो हैं। तो पहले आपको ख्याल नहीं आया, अरसा दराज हो गया पाकिस्तान समझाते हुए, लेकिन अब ज़रा पाकिस्तान को और तरीके से मुज़ाकरात करने दे। दूसरी तरफ नाज़रीन, कल मौलाना फजलुर रहमान, पता नहीं इन लोगों को भी कंट्रोवर्सी या फिर कंट्रोवर्शियल काम करने की आदत है कि ऐसे हालात में ये जहाँ पे पहुँच जाते हैं तो वहाँ पे कहा जाता है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इनको भेजा मुज़ाकरात के, तो तुम तरले कर रहे हो पाकिस्तान के
کہ ہمیں جو ہے وہ موقع دیا جائے، ہم رات کے اندھیرے میں آئیں، ہم چھپ چھپ آ کے آئیں اور پاکستان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہائی لیول ڈیلیگیشن ہماری خبر نہ آن ایئر کی جائے۔ تو پاکستان نے کہا اوقات میں بھیک بھی مانگنی ہے اور کاسا بھی چھپانا ہے، تو جو بھی تم نے بات کرنی ہے وہ اوپن ہو کے آؤ۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ امریکہ کے سیکرٹری اسٹیٹ مارکو روبیو نے ابھی ان کو ایک بڑی جو اناؤنسمنٹ کی ہے کہ افغانستان جو ہے یہ دہشت گرد تنظیموں کو سپورٹ کرنے والا ملک ہے اور یہ ڈسٹیبلائزڈ حکومت ہے، اور اس کے حوالے سے جب انہوں نے بڑی پابندیوں کا اعلان کیا تو ایک قاری سیف نام کا ان کا افغان طالبان کا کمانڈر ہے، اس نے ٹویٹ کیا، اس نے کہا کہ میں انہی ہتھیاروں سے جو امریکہ یہاں پہ چھوڑ کے گیا اسی سے مارکو روبیو کو ماروں گا۔ اور ناظرین تھوڑی دیر کے بعد اوقات میں آ گیا اور تھوڑی دیر کے بعد ٹویٹ جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دیا۔ تو یہ ان کی اوقات ہے، یہ ان کی حیثیت ہے، یہ ان کے معاملات ہیں، یہ ہر چیز بیچتے ہیں، جہاں پہ جو چیز بک سکے وہ بیچتے ہیں۔ یہ جو امریکہ کا اسلحہ ہے یہ عالمی بلیک مارکیٹ کے اندر یہ دہشت گرد گروپوں کو بیچتے رہے، اب یہ پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ اور اب جو ہے جب انہوں نے دیکھا کہ پاکستان تو باز نہیں آ رہا، پاکستان تو نہیں رک رہا، اب انہوں نے معافیاں مانگنی شروع کر دی ہیں۔ تو پاکستان ابھی یہ معافی تلافی والے معاملات کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ پاکستان کو حتمی نتائج حاصل کرنے کے لیے ان کی جو TTP کی قیادت ہے، یہ ان کے BLA BLF کے تمام تر جو ان کے دہشت گرد سربراہان ہیں جن کی یہ سرپرستی کر رہے ہیں، ان سب کو اڑائے بغیر ابھی تک معاملہ جو ہے وہ کلوز نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ترکھم بارڈر سے افغانستان نے پاکستان کے اوپر حملہ لانچ کرنے کی کوشش کی، جس کا جواب افواج پاکستان نے منہ توڑ دیا ہے اور اس میں متعدد افغان طالبان فوجی مارے گئے ہیں۔ ناظرین اس وقت 2000 سے زیادہ زخمی ہیں افغان طالبان، اور دوسرے TTP کی قیادت بھی بڑے پیمانے پہ زخمی ہے اور کچھ ہلاک ہو چکے ہیں، کچھ قریب ہلاک ہونے کے قریب ہیں، جو زخمی حالت میں، شدید زخمی حالت میں۔ تو یہ اس وقت ناظرین چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین اب دیکھیے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر غیر معمولی ہلچل ہو چکی ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ شمالی کوریا کے جو صدر ہیں کم جونگ، انہوں نے ایران کو ہر طرح کی مالی مدد، ہر طرح کے میزائل اور ہر طرح کی جو یہاں تک کہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں وہ بھی دینے کے حوالے سے آفر کی تھی۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ شمالی کوریا کے ساتھ کوئی تصادم کر نہیں رہا، کوئی پنگا نہیں لے رہا، تو شمالی کوریا جو ہے وہ موقع ڈھونڈتا رہتا ہے کہ کہیں پر میں بھی اپنا کوئی نہ کوئی معاملات سیدھا کر لوں، کیونکہ اس کے ہتھیار بھی بنے پرانے ہو رہے ہیں۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ تہران کے اندر امریکی بمبارمنٹ کی گئی اور اس میں نشانہ بنا ہے شمالی کوریا کا سفارت خانہ۔ ان کے سفارتی عملے کے حوالے سے تو خبریں آ رہی ہیں کہ بالکل خیریت ہے، لیکن ناظرین شمالی کوریا کے سفارت خانے کے اوپر حملہ ہو گیا، جس کے بعد شمالی کوریا نے سنگین نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہنے کی امریکہ کو وارننگ دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، ہر چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں، جو کچھ افغانستان یہ جو امریکہ ہے اس کی جانب سے ایران میں کیا جا رہا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، اور جو حملہ ہوا ہے اس حملے کا جواب دیا جائے گا۔ تو ناظرین شمالی کوریا کیا قدم اٹھائے گا؟ کیا وہ ایران کو تباہ کن میزائل دے گا ٹھوکنے کے لیے، یا خود براہ راست جنگ میں اترے گا؟ تو ناظرین زیادہ چانسز یہی ہیں کہ شمالی کوریا خود میدان میں اتر سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران جو ہے وہ ایک کے بعد ایک سرپرائز دنیا کو دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی جو ہمارے ترکش میں تیر ہیں وہ تو ہم نے دنیا کو دکھائے نہیں ہیں، جب وقت آئے گا وہ دکھائیں گے اور آزمائیں گے، تو پھر دنیا کو پتہ چلے گا کہ ایران کی طاقت کیا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔